बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स में हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहां रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाजों से भी बच के रहें। आपको नाज़रीन मालूम है कि जब तक लालची जिंदा है, ठगबाज नौसरबाज भूखा नहीं मरेगा। और इस हवाले से हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर इन्हीं नौसरबाजों के मुतल्लिक वीडियोस पड़ी हैं या गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ की वीडियो पड़ी हैं। आज मैं आपको जावा आई अर्निंग ऐप के मुतल्लिक मजीद कुछ तल्ख हकीकत बताऊंगा, क्योंकि आपको मालूम है कि आईडीए के स्कैम के बाद अब जावा आई हो गया या बी लाव टोकन हो गया। बहुत से लोग उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और जावा आई की अगर हम बात करें तो सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया से लोगों ने इसमें धड़ाधड़ इन्वेस्टमेंट की है, सिर्फ इस वजह से कि शायद उनकी रकम डबल हो जाए। नाजिन, आपको ये बता दें कि दुनिया में कोई ऐसा बिजनेसमैन नहीं है या कोई ऐसा काम नहीं है कि आप इन्वेस्टमेंट करें और घर बैठे आपकी रकम डबल होती जाए। क्योंकि जो लोग आपको आपका पैसे वापस करते हैं, तो उन्होंने प्रोग्राम तो ये बनाया होता है कि हमने एक दिन स्कैम करना है। क्योंकि वो ज़ाहिर बात है, आप अगर शुरू में $50 देते हैं तो 3 माह बाद या 2 माह बाद वो $100 होते हैं। फिर इंसान क्योंकि लालच और हवस का पुजारी है, तो वो कहते हैं चलें इसमें मैं मज़ीद इन्वेस्टमेंट करता हूँ। आज जावाई के मुतल्लिक कुछ और ऐसी हकीकतें आपको बताऊंगा कि जो जिसके मुतल्लिक आप भी परेशान हो जाएंगे। नाजरीन, आपको मालूम है कि जावा आई तकरीबन अब हिचकोले खाना शुरू हो चुकी है और इख्तितामी मराहिल में। क्योंकि ये जो इस तरह की अर्निंग एप्स आती हैं, इनकी मैक्सिमम भी जो लाइफ होती है वो 6 माह, 3 माह या मैक्सिमम ये चले जाएं ये 3 साल तक जाते हैं। लेकिन जावा ये अर्निंग ऐप जिस तरह से धूम मचाई है पूरी दुनिया में, और आपको मालूम है कि ये लोग तो कहते हैं जी हम फिल्में होती हैं उनके टिकट्स सेल आउट करते हैं, उस पर आपको प्रॉफिट मिलता है। अगर आपको याद हो, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम की यादाश्त बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, बी फॉर यू ग्रुप ऑफ कंपनीज एक आई थी पाकिस्तान में जिसके मालिक सैफुर रहमान खान नियाजी थे। अच्छा, हू बहू उसी तरह का स्कीम जावा आई वाले भी कर रहे हैं। अगर आपको याद हो तो बी फॉर यू का जब आखिरी वक्त शुरू हो रहा था, तो जब सैफुर रहमान खान नियाजी के खिलाफ नैब का रेफरेंस दायर हुआ, उनकी आपको मालूम है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पार्किंग से वहां से उनकी गिरफ्तारी हुई, फिर उनको बेल मिली, फिर वो दोबारा गिरफ्तार हुए। तो उस वक्त सैफुर रहमान खान नियाजी ने भी एक एक्टिवेशन चार्जेस रखे थे कि जिन जिन लोगों का अकाउंट है वो एक्टिवेशन चार्जेस दें ताकि उनके अकाउंट वेरीफाई हो सके। अब बिल्कुल उसी तरह का, उसी तर्ज का जावा आई वाले भी, क्योंकि जावा आई मैंने जिस तरह आपको पहले बताया है कि इनका कोई भी डॉक्यूमेंट्स लीगल नहीं है। इन्होंने जितने भी डॉक्यूमेंट्स अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर किए हैं वो तमाम डॉक्यूमेंट्स जाली हैं। वो तमाम डॉक्यूमेंट्स एडिट शुदा हैं, आप खुद भी एडिट उनमें उनको कर सकते हैं। अब जावा आई का मालिक कौन है किसी को नहीं मालूम। इसी तरह माजी में एक एच एफ सी नामी एक अर्निंग ऐप आई थी, वो भी यही था जिसमें मैंने उस वक्त दावा ये किया था कि एच एफ सी वाले पाकिस्तानी अवाम को जुआरी बना रहे हैं। अच्छा, उसकी वजूहात क्या थी कि वो पाकिस्तानी अवाम जितनी भी उसमें इन्वेस्टमेंट करती थी तो वो पूरा दिन ट्रेडिंग करनी होती थी, तो पूरा दिन मोबाइल अपने आंखों के सामने रख के तो ट्रेड करते रहते थे। उनका भी अकाउंट ऊपर जाता था, नीचे आता था। और एक बाद में मालूम हुआ कि 28 अरब रुपए का सिर्फ पाकिस्तान में एचएफसी ने स्कैम किया है। वही सूरत हाल जावा आई की है, क्योंकि जावा आई वाले अब देखे अभी तक किसी को भी नहीं मालूम, जितने भी इन्वेस्टर्स हैं, जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं, हत्ता के इराक से एक बंदे ने $1,75,000 की इन्वेस्टमेंट की है। इस तरह और भी दुनिया है, और भी लोग हैं जिन्होंने लाखों रुपए की, लाखों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की है। सिर्फ पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो लाहौर और केपी से कुछ ऐसे लोगों ने मुझसे रब्ता किया है कि जिन्होंने कहा कि हमारी भी 1 मिलियन से जायद की इन्वेस्टमेंट, ये डॉलर की मैं बात कर रहा हूँ, पाकिस्तानी रुपीस की बात नहीं कर रहा, $1 मिलियन से जायद की इन्वेस्टमेंट हमने की है। अच्छा, पाकिस्तानी अवाम की मैं स्पेशली बात करूंगा, या बंगाली हो गए या भारतीय हो गए, क्योंकि हम लोग तो आपको मालूम है कि हम ऐसे लोग हैं कि हम कहते हैं कि घर बैठे कोई ऐसा काम हो कि हमारी रकम डबल होना शुरू हो जाए। अब इस तरह के जो नौसरबाज आते हैं, उनका काम ये होता है कि वो बड़े बड़े सोशल मीडिया के ऊपर इश्तिहार शुरू करते हैं, एडवर्टीजमेंट शुरू करते हैं। उसके बाद वो दो चार ऐसे ब्यूरो, जो दो चार ऐसे सेलिब्रिटीज पकड़ते हैं, उनसे वो अपने हक में बात करवाते हैं। जिस तरह देख लें कि बी लव टोकन की संजय दत्त हो गया। अब संजय दत्त को मालूम तो नहीं है कि बी लव टोकन का उमर खान इतना बड़ा नौसरबाज है कि वो लाहौर में भी नौसरबाजी करके आया। फिर वसीम अकरम है, कॉमिक क्रिकेटर है, अब उसको भी नहीं मालूम
کہ عمر خان بی لو ٹوکن کا جو مالک ہے وہ اتنا بڑا نوسرباز ہوگا کہ وہ میرے اس ویڈیو بیان کے اوپر پاکستانی عوام کو چولہا لگائے گا، کیونکہ بی لو ٹوکن بھی آخری ہچکولوں میں ہے، وہ میں اس کے اوپر تو بعد میں آؤں گا۔ آج بیسیکلی جو بات کر رہی تھی جاوا آئی کے جو ہچکولے کھانے والی بات ہے اس کے اوپر۔ ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ جاوا آئی والوں نے اب کیا کیا ہے؟ وہ لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے اکاؤنٹ ویریفائی کروائیں۔ اچھا یہ ایک ڈرامہ ہوتا ہے، ان کے پاس آلریڈی ان کو معلوم ہوتا ہے کہ جو بھی ان کا سافٹ ویئر ہے، ان کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ پاکستان سے کتنے لوگوں نے لاگ ان کیا ہے، بھارت سے کتنے لوگوں نے لاگ ان کیا ہے، بنگلہ دیش سے کتنے لوگوں نے، سری لنکا سے کتنے، کہ پوری دنیا میں وہ جو سافٹ ویئر ہوتے ہیں وہ ان کو اپڈیٹ کرتا رہتا ہے کہ کہاں کہاں سے لوگ جو ہے وہ لاگ ان ہوئے ہیں۔ پھر ان کو یہ بھی معلوم ہوتا ہے ناظرین، یہ میں بڑے دعوے سے بات بتا رہا ہوں کہ کون کون سے لوگ جو وڈرال لگا رہے ہیں اور کون کون سے لوگ جو نئی انویسٹمنٹ لے کے آ رہے ہیں۔ اب انہوں نے جو ڈرامہ شروع کیا ہے کہ آپ $30 دیں آپ کا اکاؤنٹ ویریفائی ہوگا۔ اچھا یہ ایک نیا ڈرامہ ہے، بیسیکلی لوٹنے کا طریقہ ہوتا ہے نا، کیونکہ انہوں نے پہلے 21 اپریل کی ڈیٹ دی تھی، اب انہوں نے ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کر دیا ہے۔ یہ نصر بازی کا سب سے بڑا اور پہلا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دیکھتے ہیں کہ یار ابھی انویسٹمنٹ کوئی خاص نہیں آئی تو وہ ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں، اور بہانہ کیا بناتے ہیں کہ چونکہ جو ہمارے ممبران ہیں وہ دیکھ نہیں پائے، وہ سن نہیں پائے، تو اس لیے ہم ان کو ٹائم دے رہے ہیں تاکہ ان کے اکاؤنٹس بلاک نہ ہوں۔ بیسیکلی وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اب دیکھیں جس شخص کے $1000 لگا ہوا ہے تو وہ یہ صرف اس امید کے ساتھ $30 لگا دے گا، اکاؤنٹ ویریفائی کروا دے گا کہ یار میرے کی $1000 جو ہے وہ ڈوب نہ جائے، کیونکہ اب بات یہاں تک آ چکی ہے کہ جو لوگ وڈرال لگا رہے ہیں ان کا وڈرال بھی اپروو نہیں ہو رہا۔ ابھی تک کسی بھی پوری دنیا میں جتنے بھی جو جاوا آئی کے انویسٹر ہیں یا ممبران ہیں، ان کو یہ نہیں معلوم کہ جاوا آئی کا مالک کون ہے، ان کو یہ نہیں معلوم کہ جاوا آئی ایگزسٹ کہاں پہ کرتی ہے، کس ملک کے اس کا ہیڈ آفس ہے یا آفس ہے۔ یہ لوگ بتاتے ہیں سنگاپور کا، سنگاپور میں بھی ان کا آفس نہیں ہے، یہ لوگ یو کے کا بتاتے ہیں کہیں پہ بھی ان کا آفس نہیں ہے، یہ صرف ایک ارننگ ایپ ہے۔ وہ میں ہو گیا، آپ ہو گیا، آپ بھی اگر آپ کے پاس 1 سے 1.5 لاکھ روپیہ ہے تو آپ گوگل کے تھرو پلے سٹور پہ کوئی بھی ارننگ ایپ لانچ کر سکتے ہیں۔ اب جاوا آئی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ $30 ہمیں دیں، ہم آپ کا اکاؤنٹ ویریفائی کریں گے اور وہی $30 جو آپ نے انویسٹمنٹ کیا ہوگا اس کو ہم واپس آپ کو دے دیں گے، آپ وڈرا لگانا وہ آپ کو مل جائے گا۔ لیکن کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے مجھ سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا جی ہم نے $30 جو اکاؤنٹ ویریفیکیشن ہے یا اس کو میں اکاؤنٹ ایکٹیویشن کہوں گا اس میں لگائے ہیں، تو جو وڈرا لگاتے ہیں وڈرا بھی نہیں آ رہا۔ اب جو جاوا آئی کی انتظامیہ، نام نہاد انتظامیہ پتہ نہیں کوئی ہے بھی یا نہیں، لیکن ان کی ارننگ ایپ میں یہ آ رہا ہے کہ وڈرال بہت لوگوں نے لگایا ہے، اس وجہ سے آپ کا وڈرال نہیں مل رہا، آپ کو وڈرال کا تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے۔ لیکن آپ کو میں ایک بات یہ بتا دوں دعوے سے کہ جاوا آئی اس ہفتے باغی، اگلے ہفتے باغی جاوا آئی والے بھاگ جائیں گے، پاکستانی کیا پوری دنیا کے جو انویسٹرز ہیں ان کے پیسے ڈوب جائیں گے۔ تو اس لیے خدا رہا ایسے جو نوسر باز ہوتے ہیں جو آپ کے پیسے ڈبل کرتے ہیں، ایسے وہ لوگ جو آپ کو بڑے انعام کا، بڑے منافع کا لالچ دیتے ہیں، کیونکہ ان کو لالچ صرف یہ ہوتا ہے، جو اس طرح کے نوسر باز ہوتے ہیں کہ ہم پہلے وڈرا دیں گے، تھوڑا سا لالچ دیں گے، پھر ایک ہی دفعہ ہاتھ ماریں گے۔ اب جاوا آئی بھی اس ہفتے بند ہوئی یا اگلے ہفتے بند ہوئی، جاوا آئی ایپ مکمل طور پر بند ہو جائے گی، اور پاکستانی کیا پوری دنیا کے جو انویسٹرز ہیں وہ سر پیٹتے رہیں گے کہ اب کس کا دروازہ کھٹکھٹائے، کہاں سے ہم انصاف حاصل کریں، کہاں سے ہم اپنی پیمنٹ واپس لیں۔ جاوائی بہت جلد 1 ہفتے سے 2 ہفتے کا ٹائم دے رہا ہوں ناظرین، جاوائی والے بھاگ جائیں گے اور آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔